अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि स्ट्रेटेजी के सिवा तमाम सरकारी इदारे फ़रोख्त होंगे। क्या कहेंगे स्टेटमेंट पर आप? वज़ीर आज़म के कहने का क्या कहना है, वो तो रोज़ ही कुछ ना कुछ कहते रहते हैं और ये 40 साल से चिमटे हुए हैं और कुछ ना कुछ कहते रहते हैं। यहाँ तक मुल्क आगे है, अब भी कह रहे हैं तो कहने दो। देखो बात सुनो, ये एक शैलो किस्म का एक स्टेटमेंट है। स्ट्रेटेजिक असासे जो हैं उनकी माँ होती है इकॉनमी। क्या कहा मैंने? नेपोलियन बोनापार्ट मिलिट्री जीनियस था, द ग्रेट कॉन्करर ऑल्सो, और वो सिर्फ फौजी नहीं था, बहुत ब्रिलियंट आदमी था। उसका एक जुमला है, मैंने कहीं पढ़ा था कि आर्मीज क्रॉल ऑन द वैलीज, टांगों पे नहीं, फौजें पेट के बल पे चलती हैं। इसका एक मतलब है। तो स्ट्रेटेजिक असास से भी अगर कर दो तो क्या फ़र्क पड़ता है। अच्छा, वो तो तुम्हारे बस में नहीं होगा, लगे हाथों कोई अवाम का सौदा कर लो। एक ज़माने में, और बहुत पुराना नहीं है, एक ज़माने में ग़ुलामों की तिजारत बहुत मुनाफा बख्श कारोबार था, बल्कि मुनाफा बख्श तरीन कारोबार था जी। अमेरिका की बुनियादों में भी ग़ुलामों की ख़रीदो फरोख्त है। ग़ुलामों की मंडियाँ बड़ी मशहूर थी। देखो, मुल्क तो अभी फ़िलहाल जिस तारीख में मैं बात कर रहा हूँ तो गिरवी पड़ा है। गिरवी ही नहीं पड़ा, जो कहते हैं जो बच्चा पैदा नहीं हुआ वो भी पता नहीं कितने लाख का मकरूज़ है। गिरवी और किसको कहते हैं। लेकिन मुझे इस स्टेटमेंट से खौफ आया है। मुझे बजाय इसके कि कोई ताकत मिलती, तवानाई मिलती, मैं रिलैक्स करता। मुझे अच्छा, हालांकि मेरा एक बहुत पुराना थीसिस है। आज से कई साल पहले मैंने कई बार एक जुमला बोला, ये वो लोग हैं जिनका बस चलता तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया हाउसिंग सोसाइटी, हाउसिंग गलत है जो बोलते और लिखते हैं, इस्लामी जमहूरिया हाउसिंग सोसाइटी बना के इसके प्लॉट करके बेच देते। और इनडायरेक्टली अगर तुम देखो, ये एग्रीकल्चर और फार्मिंग, एग्रीकल्चर में एक मनहूस मतरूक लफ्ज़ है। एग्री बिजनेस होता है या एग्री इंडस्ट्री है, लेकिन हमारे यहाँ भी एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर, तो मेरे भी ज़ुबान पे वही चढ़ा हुआ है। प्लॉट बना के बेच देते। अच्छा, चलो चलो, कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा। आप कर लो, करोगे, मेरे कहते करना है तुसी, अगर नीयतें ठीक हुई। वरना मैं एक और बात सोचता हूं कि इसके बाद भी अगर तो फिर बेचोगे क्या? सिर्फ एक बात का जवाब दे दें मुझे। इसको जहन में रखते हुए, इस तरह की बातों को जहन में रखते हुए स्ट्रेटजीज बनाओ। अखलाकियात और इक्तसादियात के अलावा तीसरा कोई असासा नहीं होता, याद रखना। मुसलमान 313 ग़ज़वाए बद्र, 313 तेल निकल आया था, कुछ चांदी सोना निकला था, कमादनियात उबल पड़ी थी। क्या हुआ था? बेरहम और सफाक हुक्मरान नहीं थे, खूबसूरत लोग थे। 313 से उठ के उन्होंने कैसरो किसरा को लंबा लिटा लिया। ऑटोमन्स जैसी एम्पायर तक पहुंचे जो 3 कॉन्टिनेंट्स पे। चलो आगे चलो। आगे चलते हैं हसन साहब। अखबारी खबर के मुताबिक पंजाब असम्बली में जिम खाना क्लब की 714 रुपए माहाना लीज के इंकशाफ पर स्पीकर और अरकान असम्बली शशद रह गए हैं। स्पीकर मलिक अहमद खान ने सवाल किया कि वाकई लीज 714 रुपए है। जवाब में सईद अकबर नवानी का कहना था कि हम बेबस हैं, इजाफा नहीं करा सकेंगे।
یہ کیا مذاق ہے؟ ایسا کس ملک میں ہوتا ہے؟ ایسا اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہوتا ہے؟ کوئی ہے دنیا میں اسلامی جمہوریہ کی پخ جس کے ساتھ لگی ہو اور وہ مسلمان ملک ہو؟ کوئی دوسرا ہے تو بتاؤ. جس دن ایسا نام رکھیں گے اس دن یہ بھی ہو جائے گا وہاں 10 20 30 سال کے بعد. اور ملک احمد خان جو ہے، ملک احمد خان بھائی، یہ بڑا کنہ ہے، میں جانتا ہوں بہت اچھی طرح. اس کنہ کو اچھی طرح پتا ہوگا. اس نے وہ جو ہے نا کہ ششدر رہ گئے، وہ ششدر رہنے کی پرفارمنس دی ہوگی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پتہ نہ ہو؟ اور یہ کوئی نئی انفارمیشن بھی نہیں ہے. اچھا، ایک اور بات بہت دلچسپ ہے جو نوانی نے کہا کہ ہم بے بس ہیں، اضافہ نہیں کر سکتے. اور تم کالونیوں کسی کی، اپنے ملک میں اتنا بے بس ہے تو پھر کچھ اور سوچو. دیکھو بات سنو، یہ ملک کچھ لوگوں کے پاس مخصوص کے پاس یرغمال ہے، اور یہ یرغمال ہے پچھلے 76 سال سے. اور بات سنو، 714 روپے میں اچھے برانڈ کا سگریٹ کا پیکٹ نہیں ملتا. اور اس سفید ہاتھی کا سوائے اس کے کہ جم خانہ کے ممبرشپ میرے گھر میں ہے، مائی ریئل ینگر سسٹر از اے ممبر، مجھے جو کہ ان چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں، بلکہ میں چڑھتا ہوں. بات سنو، اس ملک میں ایک اور، مجھے یہاں سے بات یاد آئی ہے، ایک اور لعنت عام ہو گئی ہے. وہ لعنت کیا ہے؟ سوشلائز کرنا، پبلک ریلیشننگ، نیٹ ورکنگ. سارا دن اچھے خاصے لوگ سفری سیلز مینوں کی طرح، کوئی ادھر بیٹھا ہے، کوئی ادھر بیٹھا ہے، کوئی ادھر، کوئی اس کلب میں، کوئی اس کلب میں، کوئی اس ہوٹل میں، کوئی اس اڈے پہ. تو جم خانہ بنیادی طور پہ تو پبلک ریلیشننگ کا اڈا ہے. ایک اس میں پازیٹو پہلو مجھے آج تک نظر آیا ہے اس طرح کے کلبز میں. ٹھیک ہے، ریٹائرڈ لوگ جن کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہے، دے آر کمفرٹیبل، شام ان کی ٹھیک گزر جاتی ہے، بچے اپنے اپنے رستوں پہ چلے گئے، بیگم فوت ہو گئی یا ویسے ٹہ گئی، تو چلو کچھ سمجھ میں آتی ہے. لیکن اتنی بڑی گنڈا گردی اور بدماشی، بہت اچھا ہے. اس ملک میں اس طرح کی کوئی بات، کوئی خبر نہیں ہے. جی ٹھیک ہے صاحب، نیکسٹ خبر. وزیر اعلیٰ پنجاب کی رہائش کا جاتی عمرہ کی سیکیورٹی کو بہتر کرنے کے لیے آئی جی پنجاب نے 14 کروڑ 91 لاکھ روپے مانگ لیے. جدید آلات کی مدد سے سیکیورٹی فول پروف بنائی جائے گی. کچھ کہیں گے؟ ایک تو ویسے خوشامد اور چاپلوسی کے بھی طریقے ہوتے ہیں کہ میڈم چیف منسٹر آپ کا تو آپ بہت قیمتی ہیں، آپ اس ملک کا مستقبل ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. پہلے ابا جی نے واردات کی تھی 80 کروڑ روپے کئی سال پہلے، جڑے پتہ نہیں 1.5 ارب ہو گیا ہوگا. اب جاتی عمرہ کی سیکیورٹی. اچھا، فول پروف سیکیورٹی. دیکھو بات سنو، سبحان اللہ. کس نے حضرت عمر سے پوچھا کہ وہ اگر آپ کسی کو کسی جگہ میں بند کر دیں تو اس کو رزق کہاں سے آئے گا؟ اس نے کہا جہاں سے موت آئے گی. واہ. آپ نے فرمایا جہاں سے موت آئے گی. اور فول پروف سیکیورٹی ہے کبھی کسی کو ملی ہے؟ یا تو پھر موت کا داخلہ بند کرو. پڑے نہیں ہیں وہاں خاندان کے افراد، اللہ ان کو غریق رحمت کرے سب کو خدا کا خوف کرو. جہاں کینیڈیز نہیں بچے، جہاں لنکنز نہیں بچے، فول پروف. بس ٹھیک ہے، اتنی بڑی شاپنگ ہوگی، اس میں کوئی اپنا ٹھیک ٹھاک سلسلہ بھی بن جائے گا، اپنا وہ درباری پن بھی ہو جائے گا. ادھر بھی لوگ پتہ نہیں جتنے بے حص ہیں، ادروائز نکلے خاں 14 لاکھ بندہ باہر آ جائے، 14 کروڑ ہمارا بھوکے مر رہے ہیں پہلے ہی. لیکن نہیں. اور میں نے کل بھی ایک بات کی تھی کہ حضور کی باتوں کو تیسری آنکھ سے دیکھو، ایک کریٹو دماغ سے. جب آپ کہتے ہیں نا کہ اگر کچھ لوگوں کے پاس بہت زیادہ ضرورتوں سے زیادہ اکٹھا ہو جائے تو بے شمار لوگ بنیادی ضرورتوں سے محروم ہو جاتے ہیں. اور صدقے جاؤں، یہ ہے اسلام کا اقتصادی معاشی فلسفہ. یہی خوبصورتی ہے اس دین کی. کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. آپ کو بتایا یہاں پہنچنا ہے،
जैसे जैसे सदियां बीतती जाएंगी, नए नए सिलसिले आते जाएंगे, उसके मुताबिक टारगेट ये अचीव करना है, जैसे मर्जी कर लो। अच्छा, अब इसको अप्लाई करो इस चमचागिरी पे। वो क्या है? जब कुछ लोगों को बाप खा गया 80 करोड़, जो आजकल आज के जमाने में, जिस जमाने की ये बात है, कभी देखो रुपया कितना डिवैल्यू हुआ है, वो 1.5 अरब बनता होगा। अब ये खाएंगे सदके जावा, बड़ा वैसे कैमरा ट्रिक है, जिस तरह एक जुत्ती है, होता है एने रुपए एने पैसे, ये चीटिंग होती है। 14 करोड़ 91 लाख है, सीधा क्या है 15, लेकिन 15 का उसने, बड़ी सियानी बात है ना, 91 करोड़। अच्छा, मुझे अब ये बताओ, इसके बाद मौत का दाखिला बंद हो जाएगा? मैंने कहा नहीं। अलेक्जेंडर से लेकर तैमूर जैसे लोगों को मौत आती है, और कैनेडी से लेके अब्राहम लिंकन तक जैसे लोग शॉट डेड, कोई नहीं, और एक नहीं सैकड़ों मिसालें हैं। दरबारों में बादशाह मारे गए। ये अब लेकिन पता नहीं जाती उम्र में क्या है, रेकोडेक का पता नहीं, थल्ले ही सोना काट ले आए सारा। तो हम जाती उम्र जो है ना, फूल प्रूफ कर दी, वहाँ एटमी प्लांट लगा हुआ है, फूल प्रूफ सिक्योरिटी कुछ भी नहीं है। चलो हसन साहब, दूसरी तरफ वज़ीर आला रुक नहीं रहा मामला इस मुल्क में, खुदा की कसम। कोई शर्म हया खैरत, कोई बंदा प्रायोरिटीज में तब्दीली लाए, सोच में तब्दीली लाए, देखने के अंदाज में तब्दीली, कख भी नहीं हो रहा। सब जुबानी जमा खर्च हैं, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो अपनी आदतें तुम छोड़ ही नहीं रहे। जी वजह फरमाया हसन साहब। और दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि पुलिस पर लगे धब्बे हम धोएंगे। साबिक आईजी अब्बास खान की रिपोर्ट याद आ गई, इन्होंने क्रिमिनल्स भर्ती किए थे पुलिस में। साबिक आईजी पंजाब अब्बास खान, मेरी किताबों में कहीं गुम है, मेरे पास भी थी वो रिपोर्ट। और पुलिस को तो अल्टीमेटली धब्बा बना दिया है। पुलिस से ज्यादा करप्ट महकमे हैं, इरिगेशन है मसलन, चूंकि लोगों का वास्ता नहीं है, उनको पता ही नहीं। पुलिस से चूंकि हर आदमी का आमना सामना होता है, इसलिए पुलिस ज्यादा बदनाम है। ये बाकियों की तरह ही है, कुछ ज्यादा नहीं है, लेकिन चूंकि ये बदतमीजियां भी करते हैं, तशद्दुद भी करते हैं, उठा के भी, ये इस तरह की हरकतों में मुलव्वस लोग हैं ना, जराइम पेशा, उसमें फिजिकल टॉर्चर, ये सारा कुछ है, इसलिए ज्यादा बदनाम है। हराम तो बराबर का खाते हैं ये सारे। और ये जो बात आप कर रहे हैं धब्बे, तो पुलिस तो पुलसिया कहते हैं लोग, सुना है? फौजियों को देखें, रवैया याद है आपको? रवैये लोगों के, पुलिस को देखा पुलसिया, छिल्लड़, ये है आवाम की जबान इनके बारे में। तो धब्बा बनाने वाले अब धब्बे धोएंगे, तो चलो मान लेते हैं, हमारे पास ऑप्शन ही कोई नहीं, मान लेते हैं जी। आपने फरमा दिया, हमने सुन लिया जी। बिल्कुल ठीक। हसन साहब, आगे चलते हैं। पंजाब की जेलों में मौजूद कैदियों ने एक खत के जरिए मुतालबा किया कि हमें भी बानी पीटीआई इमरान खान जैसी सहूलियात दी जाएं। मैंने ये पूरी खबर पढ़ी है, लेकिन ये कहीं नहीं बताया कि क्या सहूलियात हैं जो दी जाएं। अच्छा, नहीं, सहूलियात तो बहरहाल आम कैदी जैसी नहीं है इस मुल्क में। मैंने कल ये पता नहीं पिछले प्रोग्राम में आपके कहा था, इस्तिस्ना हासिल है। हाँ, जरदारी सदर हैं, इसलिए ये केस नैब नहीं तलब, इस्तिस्ना कादा इस्तिस्ना, तो ये इस्तिस्नाइयों का मुल्क है। एक बात। दूसरी बात, जो एक झलक इमरान की आई है और जो कुछ हो रहा है, मिठाइयों के डब्बों पे उसकी तस्वीरें छप रही हैं, ये वो सारा। अच्छा, ओ भाई, ये बज़ाहिर जो है, जो कॉमन सेंस कहती है, वो चंद कैदी स्पॉन्सर्ड हो, उनके करवाता होगा मैं। चूँकि इस तरह की चतर चलाकियों में ये गवाल मंडी ये जो है ना, ये बहुत तेज़ हैं। तो उन्होंने 200, 400, 50, 500 कैदियां को लो, भी जेलर ਨੂੰ कहना है ना, सुपरिटेंडेंट जेल ਨੂੰ, ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵਿਚਾਰਾ? ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਟੂਲ, ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਪੈਟੀ ਫੰਕਸ਼ਨਰੀ। ਇਹ ਵੀ ਲੈ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਰੰਬਾ ਸੰਬਰ ਨੱਚਣ ਡਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਛਛੋਰਾ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਫਾੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਲਈ ਕੁੱਕੜ ਕੋਈ, इतों पता लगता है ਇਹਦਾ पस मंजर, ਇਹਦਾ अग्गा पिछा की है। कुकड़ फाड़ रहा है, मतलब अंदाजा लगाओ। वो कूबे बीफ मांग रहा है वहां तुमसे,
कुकड़ फाड़ रहा है। इससे देखो मेंटालिटी क्या है, इससे इनके हसब नसब का, इनके आगे पीछे का अंदाजा लगाओ। कुकड़ फाड़, कुकड़ केड़ी एडी को कस्तूरी है। चलो ठीक है हसन साहब, प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, बड़ी अनोखी खबर है। इथियोपिया से ताल्लुक रखने वाली मलोरक एम्बो नामी खातून ने दावा किया है कि उसने 16 साल से कुछ खाया पिया नहीं। आखिरी मर्तबा 10 साल की उम्र में दाल खाई थी, उसके बाद भूख नहीं लगी। उन्होंने बताया कि उन्होंने इलाज की गर्ज से भारत, कतर, दुबई के डॉक्टर से रब्ता किया, लेकिन कोई भी उनके भूख ना लगने की वजह दरियाफ्त नहीं कर सका। ये मैंने ना बेटा ये पढ़ी खबर, मैंने भी 2-3 दिन पहले किसी एक आध अखबार में थी। तो सच्ची बात है, मुझे इसने ना, मुझे मेरी लॉजिक जो तो को मोजा टाइप होती है, मैं तो मोजों को भी इतना मानने वाला आदमी नहीं हूँ, तो मुझे इसकी समझ नहीं आई। लेकिन अगर ये सही है तो आओ सब मिलके दुआ मांगें कि ये बीमारी पाकिस्तानियों को लग जाए, उनको भूख ही ना लगे। पता नहीं औरत इमामत करा सकती है या नहीं, वरना हमारी चीफ मिनिस्टर इमामत कराएं, उसके बाद दुआ हम भी उसमें शामिल हों कि परवरदिगार ये जो इथोपियन जो खातून हैं, इनकी बीमारी सारे पाकिस्तान, उसको सेहतमंद करते, उसको खाना मिलता होगा, इथोपिया में भी मिलता होगा, जिसको भूख और राज्य की समझ है, तो पाकिस्तानियों को ये बीमारी लग जाए, ताकि जो माड़ा मोटा ये चोगा बचा खुचा अपने दस्तरखानों से जो आवाम के आगे यूं करके फेंकते हैं, ये वो भी अपनी ओजड़ियों में डाल लें। इंसानों के, परिंदों के पोटे होते हैं, इंसानों के मैदे होते हैं, जानवरों के होते हैं ओजड़ियां, परिंदों के पोटे हमारे मैदे जल्दी भर जाते हैं, इनकी होती हैं ओजड़ियां, तेंदुआ, ओह छुट्टी जाओ अंदर, जितना अंदर जाता है उतनी भूख बढ़ती है, फलाना सिक्योरिटियां बढ़ाओ, अपनी मौत से बच के दिखाओ। अगर इससे बचत होती हो तो ये 14 करोड़ 91 लाख, इसका भी जवाब नहीं वैसे 91 लाख का, और तू राउंड फिगर जिन्हों सीधा सीधा 15 मांग। ठीक, मरियम को चाहिए शट अप कॉल दे के इसको कह के बस पहले लॉ एंड ऑर्डर यकीनी बनाओ, जितने जराइम का ग्राफ जहां जा रहा है इसको आधे पे वापस ले आओ बस। लेकिन नहीं। वेल सेड हसन साहब। हसन साहब, अब आप एक वीडियो देखें, लेकिन मैं इतना बता दूं कि मैंने इससे पहले इतना मेजमराइजिंग मंजर नहीं देखा। छोटे छोटे मासूम ब्लाइंड बच्चों को जब ई साइट इलेक्ट्रॉनिक ग्लासेस की मदद से बनाई मिलती है तो उनके चेहरे के तासुरात और खुशी महसूस कर देने वाली है। हम वो लोग हैं जिन्होंने माचिस, इंजेक्शन, घटिया तरीन चीज़ें, टूथपिक भी ढंग का पैदा नहीं, टूथब्रश उनकी ईजाद है। और बात सुनो, वो अंधे मासूम बच्चों के लिए देखने वाली, हमें देखने वाली आंखें हैं, देखने की तौफीक नहीं। ये कैसी अजीबोगरीब बात, हमें अपना अंजाम दिखाई नहीं दे रहा। ये देखो ना सिक्योरिटियां, ये क्या मतलब वो पता नहीं को फुल प्रूफ सिक्योरिटियां, तो फलाना वो तो उधर तज़ीन और आयश का दी, तज़ीन और आयश किन्हों दिखानी है? जो आएगा उसको पता है बेकारी है, खाम खा। देखो बात सुनो, कैसी आंखें हम लोगों की हैं जो सामने लिखा हुआ नहीं पढ़ सकती, ना देख सकती हैं। ये जिसने ये ऐनक बनाई होगी वो सूफिया में से है, वो औलिया में से है। वली कहते हैं दोस्त को, वली अल्लाह, अल्लाह का दोस्त। अल्लाह का दोस्त कौन है? कौन हो सकता है? जो उसकी मखलूक को फैसिलिटेट करे। एक मासूम बच्चा, उनके रिएक्शंस देखें उन बच्चों के जिन्होंने कभी देखा ही नहीं था, उनको वो ऐनकें चढ़ाई गई हैं, तुमने उनके एक्सप्रेशंस देखे,
آپ مسمرائزنگ کہہ رہے ہو, یہ تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تو ڈوب مرنے کا سمجھتے ہو. یہ رب زدنی علم قوم کا دیکھو, ہمارے سلوگنز دیکھو, ہماری تعلیمات دیکھو, لیکن چونکہ گندے لوگ ہیں نا اندر سے, باتوں میں بھی اثر نہیں. سیدھی بات ہے, انہوں نے اندھے بچوں کو روشنی دے دی, ہم نے روشن آنکھوں والوں سے آنکھیں چھین لی, خود بھی اپنی نہیں ہیں, دکھائی کچھ نہیں دے رہا. ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, تو کچھ مبارک راتوں کے حوالے سے بہت سے میسیجز آتے ہیں کہ یہ گناہوں سے بخشش والی خاص رات ہے, کوئی گناہ زیادتی ہو گئی ہو تو اللہ ہمیں معاف کر دے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں اس بارے میں تو وہ کہتا ہوں جو یہ نہیں کہتے. ہر رات مبارک ہے. جس نے اگر خالق و مالک کو یاد کرنا ہے, بے شرم, بے حیا, کرپٹ, حرام کھانے والے کے لیے کوئی رات مبارک نہیں ہے. اور سنو, ہے بخشش کے لیے بات سنو. ظلم کیا میں نے, کسی معصوم یتیم بچے کا حق کھایا, کسی بیوہ کی زمین پہ قبضہ کیا, تو کائنات میں تو منصف ہی ایک ہے, رب العالمین, عالمین کا رب ہے, وہ کیسے معاف کرے گا؟ بتاؤ. اور دوسری بات, تم جو سارا سال گند کھاتے ہو, ضرورت کیا ہے؟ تمہیں ضرورت کیوں پڑتی ہے ایسی رات کی؟ گناہ کیوں کرتے ہو؟ بنیادی بات دیکھو, سہبن انسان سے کوئی انسان وہ فرشتے نہیں ہوتے, لیکن کچھ لوگوں کا تو وے آف لائف ہی سوائے گندگی, گناہ, غلاظت کے اور جرم کے کچھ نہیں ہوتا. اور میں نے ایک کتاب پڑھی تھی, پتہ نہیں کسی سائیکیٹرسٹ کی, کہ جب کوئی آدمی ایول پلان کرتا ہے, کوئی جرم, گناہ, بیسیکلی اس کو اسی وقت اس کی سزا ملنی شروع ہو جاتی. چلو جی, ہماری ٹیم ہے, ہم ہفتہ وار اکٹھے ہوتے ہیں, لمبی چوڑی بحثیں کرتے ہیں, سارا ہفتہ کام کرتے ہیں فلانا. اب ہم 2.5 ٹوٹرو بینک ڈکیتی پلان کرنا شروع کر دیتے ہیں, اسی وقت ہمارا میٹر ڈاؤن ہو جائے گا سدا. پھر ہوتا یہ ہے, یہ بھی قرآنک وزڈم ہے, کہ دل پہ جب پہلا کالا دھبا پڑتا ہے نا, وہی ہوتا ہے سب کچھ, چونکہ اس کے بعد وہ پھیلتا چلا جاتا ہے. پھر اس کے اوپر جتنے مرضی کالے پوچے پھر جب پھر کچھ نہیں ہوتا. تو یہ ان لوگوں کے لیے بات سنو, جس کے ساتھ ظلم ہوا, جس کے ساتھ زیادتی ہوئی, وہ بچہ ہو, جوان ہو, بوڑھا ہو, عورت ہو, مرد ہو, حتیٰ کہ جانور, معاف تو وہی کرے گا. یہ ہمارے ہاں عجیب و غریب طریقے کی انٹرپریٹیشنز ہیں چیزوں کی. ہمارے ہاں جو انڈین اسلام, وہ جو جامعہ الازہر کو میں اکثر ان کے رئیس جامعہ ان کو میں کوٹ کرتا ہوں کہ ہمارا انڈین اسلام ہے, ہم عجیب و غریب طرح کی باتیں کرتے ہیں. یعنی مظلوم میں ہوں تو رب کہے گا میں معاف نہ, اب تو کہے گا چل ادھر. سو لاشعور میں نہیں جاتا زندگی میں. خدا کی قسم, کسی کے ساتھ اگر کوئی آپ نے کوئی زیادتی کی ہو, پوری زندگی ہانٹ کرتی ہے کہ یار یہ کیا, غصے میں, اشتعال میں, فلانا, ایون بدتمیزی بندے کو ہانٹ کرتی رہتی ہے. آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو جاتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بہت خوب. لیکن بعض اوقات جائز بھی آپ نے کیا ہو, وہ بھی آپ کو ہانٹ کرتا ہے. دہلی پر میں ایک فراڈیا مجھے ٹکرا تھا, اور محمد علی درانی جو ہمارے سابق وفاقی وزیر ہیں, پاسبان کے سربراہ رہے ہیں, وہ بھی جانتے ہیں, مجیب شامی صاحب بھی جانتے ہیں. میں نے اس کے باؤنس چیک دے کے اس کو اندر کروا دیا. میں نام نہیں لیتا اس کا, اچھا خاصا جانا پہچانا. خدا کی قسم مجھے مصیبت پڑ گئی, یہ تو سال کے لیے بک ہو گیا ہے. I used to look after his family. اور میرے اندر ایمی
ہلچل مچی رہتی تھی. کہتے ہیں نا بس کا مشکل ہے ہر ایک کام کا آسان ہونا, آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. یعنی سارا سال چخ مارنی ہے, گند کرنا ہے, کسی ہو رات آئے گی تو پھر بخشو, چلو ایسا ہی ہو, مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. چلیں حسن صاحب واپس سیاست کی طرف آتے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ مریم نواز خیبر پختونخوا حکومت کے ہر منصوبے کی کاپی کرتی ہیں. ان کا ہر منصوبہ ٹک ٹاک ویڈیو کی طرح چند دن ہی چلتا ہے. چھچوروں جیسا بیان ہے, حالانکہ بیرسٹر ہے, پڑھ لکھ کے بیرسٹر بنا ہوگا نا, لیکن کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, کوئی تربیت ہوتی ہے. چھچوروں جیسا بیان ہے. بندہ پوچھے وہ تو پہلی باری ایٹم بم بنا رہے ہیں, تیرے منصوبہ وہ نقل کر رہی. تو نے زمین سے آئل نکال کے پہلی دفعہ بنی نو انسان کو تو گفٹ کر رہا ہے. تو پہلی گڈی بنا کے چلا رہے ہو. کوئی آؤٹ آف باکس کوئی ایسی چیز تم کر رہے ہو جو پہلے کبھی کسی نے نہ کی ہو. کیا فضول بات ہے. اور دوسری بات, انسان اور جانور میں جو چند فرق پائے جاتے ہیں ان میں سے ایک فرق یہ ہے کہ آپ کو اچھا کام کریں, میں اس سے انسپریشن لوں. مریم نے اگر کیا ہے, مجھے نہیں پتا, اگر کیا ہے تو بہت خوبصورت بات ہے. انسپائر ہونا, اچھی بات سے انسپائر ہونا, اچھی سوچ کا آئینہ دار ہے. یہ عجیب کچرا ذہنیت ہے, ہماری نقل تو کر کیتا کی ہے تسی سوائے بڑکاں دے. میں اب یقین کرو, نتھنگ اگینسٹ گنڈا پور اور یہ وہ, مجھے کوئی لینا دینا نہیں. مجھے اس وقت اب اگر کے پی کے کا کوئی نام لے تو مجھے سوائے ایک سلطان رائی اور مصطفیٰ قریشی کا کلیش ٹائپ, مجھے تو اور کچھ یاد بھی نہیں, سمجھ بھی نہیں آتا. میرا ہی قصور ہوگا, لیکن یہ الزام چھچورا ہے. اگر اچھا چلو میں کہتا ہوں اگر کیا بھی ہے تو یہ تو خوبصورتی ہے زندگی کی. ٹھیک, کیا آپ کو میں کچھ اچھا کرتے دیکھوں تو مجھے لگے یار مجھے بھی کرنا چاہیے, تو اس میں کیا برائی ہے بھائی. یا تم نے کوئی پیٹنٹ کرا لیا ہے کوئی اچھا کام, یا تم نے کوئی ایسا کوئی آؤٹ آف باکس کوئی اوریجنل کام کیا ہے جو دنیا کی انتظامی یا سیاسی تاریخ میں کبھی ہوا نہیں. چھچورے. ٹھیک ہے حسن صاحب, چلو ٹھیک ہے سر. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ناظرین سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.